बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। सहरा की तपिश अफ्रीका का जहाज किस्त नंबर 19 के साथ हाजिर हूँ। सबसे पहले एक दरखास्त, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आइए किस्त नंबर 19 का आगाज करते हैं। सतफूरा शहर के सकूत अहले तब्जत की अतात और दुश्मन के मुतहदा लश्कर के इबरतखेज शिकस्त के बाद रोमनों और फ्रांसीसियों ने मिलकर एक और लश्कर को मुनज़्ज़म किया और मगरब के दो शहरों बाजा और बोना को अपना मरकज बनाकर जंग की तैयारी करने लगे थे। इस बार उंदलस, सकलिया, कार्सिका, सार्डिनिया और माल्टा के अलावा जजीरा ओडस और जजीरा क्रेट से भी लश्कर इनकी मदद को पहुंच गए थे। हसन और अहमद चाहते थे कि मगरब की तरफ आगे बढ़कर रोमनों और फ्रांसीसियों के इस मुतहदा लश्कर से नबर्द आजमा हों, लेकिन इसी दौरान लश्कर के जासूस ये खबर लाए कि अफ्रीका की सायरा मल्का जरारा कोहिस्तान और इसमें अपने मस्कन से निकलकर कोहिस्तान औरास में अपने मस्कन से निकलकर इस्लामी लश्कर पर हमलावर होने के लिए शुमाल मगरब की तरफ बढ़ रही है। हसन और अहमद ने फौरन अपने लश्कर के साथ सतफूरा शहर से अपना पड़ाव उठा लिया और अपनी जंगी तैयारी के बाद वो बड़ी रफ्तारी के साथ जनूब मशरक की तरफ बढ़े थे। असल में वो चाहते थे कि रोमनों और फ्रांसीसियों का मुतहदा लश्कर और मल्का जरारा आपस में मुतहद ना होने पाएं। वो अफ्रीका की इन दोनों कुव्वतों के साथ अलग-अलग रज़म आराई करना चाहते थे। इसी गर्ज से वो इंतहाई तेजी के साथ जनूब मशरक की तरफ बढ़े थे ताकि मल्का जरारा को पसपा करने के बाद वो रोमनों और फ्रांसीसियों पर बरवक्त काबू पाने में कामयाब हो जाएं। लेकिन हालात इनके खिलाफ थे क्योंकि रोमन और फ्रांसीसी पहले ही मल्का जरारा से इत्तेहाद कर चुके थे और उन्हें खबर न थी। कोहिस्तान और इसके शुमाल मगरब में सराय ताखीलात के अंदर इस्लामी लश्कर का टकराव अफ्रीका की दहशत खेज साहिरा जरारा से हुआ। ये मलका पुराने और कदीम सिफरी उलूम की माहिर थी और जादू में अफ्रीका के अंदर अपना कोई सानी व मसील नहीं रखती थी। जब दोनों लश्कर आपस में टकराए तो जादूगर जरारा एक मजबूत और कलानुमा जंगी रथ पर सवार थी जो एक पालकी की शक्ल में बनाई गई थी। चारों तरफ से इसे लकड़ी के मजबूत तख्तों से ढांप दिया गया था और इन तख्तों पर लोहे के पतरे चढ़ा दिए गए थे। चारों तरफ इंसानी कद के बराबर बुलंदी पर बुर्ज बनाए गए थे और इन बुर्जों के अंदर खड़ी होकर वो साहिरा जंग के अहकाम देती थी। इसके इस कलानुमा रथ को दो ऊंट खींच रहे थे। जंग जब अपनी ऐन जुबन पर आई तो करीब था कि वो साहिरा अपने लश्कर के साथ जंग से मुंह मोड़कर भाग जाए, लेकिन इसी वक्त बाजा और बोना के मुतहदा लश्कर ने अचानक किसी सहराई घात से निकलकर मुसलमानों की पुष्ट पर हमला कर दिया था। क्रेट और ओडस से आने वाले लश्कर भी इनकी मदद कर रहे थे। इस दो तरफा हमले से मुसलमानों में अबतरी और इंतशार फैल गया। लश्कर की तरतीब और शिरादाबंदी बिखर गई। शायद मल्का जरारा और रोमनों के साथ पहले ही तय पा गया था कि ऐन जंग के शबाब में रोमन पुष्ट से मुसलमानों पर हमलावर हों। मुसलमानों की जब सफ़ें बिखरने लगीं और जंगी तंजीम कतन बेअसर हो गई तो हसन ने इस जहन्नम से निकलने के लिए अपने लश्कर को पसपा होने का हुक्म दे दिया। इसी दौरान मल्का जरारा ने एक जोरदार हमला किया और इस्लामी लश्कर के एक हिस्से को घेर कर इसको गिरफ्तार कर लिया। हसन और अहमद अपने लश्कर को लेकर दूर तक पीछे हटते चले गए थे। मल्का जरारा और रोमनों ने इस खौफ से इनका ताकुब न किया कि अगर किसी जगह मुसलमान कदम जमा कर फिर लड़ने पर आमादा हो गए तो सरा के अंदर कोई ऐसी जगह ना होगी जिसकी आड़ में वो मुसलमानों की तरक्ताज से महफूज रह सकें। लिहाजा उन्होंने इस्लामी लश्कर को जाने दिया और खुद पीछे हट गए। रोमनों के पुष्ट पर अचानक हमलावर होने से इस्लामी लश्कर का एक बड़ा हिस्सा जंग में काम आ गया था। हसन और अहमद अब इस हालत में न रहे थे कि अपने लश्कर को असर तरतीब देकर मौका पर ही मल्का जरारा और रोमनों से अपनी इस पसपाई का इंतकाम लेते। इसके अलावा उन्होंने ये भी देख लिया था कि मल्का जरारा के साथ इस कदर बर्बर हैं कि इन पर आसानी से काबू नहीं पाया जा सकता और फिर अभी तक सहरा के अंदर से बर्बर जोक दर जोक मल्का के लश्कर में शामिल होने को आ रहे थे। यूं लगता था बरसों बाद बारिश हुई हो और हर्षातुल अर्ज़ तूफानी सूरत में जमीन से निकल पड़े हों। बर्बर चूंकि जादूगर जरारा को एक देवी की सूरत में पूजते थे, लिहाजा इसकी खातिर लड़ते हुए वो अपनी जान तक की परवाह न करते थे। मुसलमान यकीनन बर्बरों के तूफान और मल्का जरारा के सैर को पाश पाश करके उन्हें शिकस्त दे चुके होते, बशर्ते कि रोमन और फ्रांसीसी क्रेट और ओडसन के लश्करों के साथ इनकी पुष्ट पर छुप कर हमलावर न हो जाते। अपने लश्कर के साथ मशरक की तरफ बढ़ते हुए हसन और अहमद जब करताजना शहर की सीध में तकरीबन 25 मील जनूब की तरफ से गुजर रहे थे तो हसन ने सर उठाकर अहमद की तरफ देखा। अपने घोड़े पर घोर अंधेरे समंदर की तरह उदास बैठा था। उसकी आंखों में गहरा गुबार और चेहरा गम अंधों में दागदार था। चंद सानियों तक हसन बड़ी शफकत बड़ी प्यार से अहमद की तरफ देखता रहा, फिर उसने इज़्तिराब अंगेज लहजे में से पुकारते हुए कहा, अहमद, अहमद मेरे हमदम, मेरे मुनस, मेरे दोस्त, मेरे अनीस। अहमद ने मुड़कर हसन की तरफ देखा। जंगालूद आईने की तरह इस वक्त इसका चेहरा धुंधला और उदास था।
حسان نے پھر اپنی رقت آمیز آواز میں کہا اداس نہ ہو میرے رفیق، میں جانتا ہوں ہماری پسپائی تمہیں شاک گزر رہی ہے، لیکن یاد رکھو نیند کے اندھیرے غاروں کی سی یہ گھڑیاں عارضی ثابت ہوں گی۔ ایک روز سب کی سی یہ تاریکی تمام ہوگی اور گھٹاٹوپ اندھیرا چھٹ جائے گا۔ حسان چند ثانیوں تک رکا، پھر جذبات میں ڈوبی آواز میں وہ کہہ رہا تھا احمد جرارہ کی ہمارے خلاف یہ کامیابی سراب ریگ اور کچے رنگوں کے عارضی نقش و نگار ثابت ہوں گے۔ سنو میرے دوست، یہ ہار جیت اور تعمیر و تخریب بھی زندگی کی معراج نہیں جسے بنیاد بنا کر ہم اپنے اعمال و افعال کا محاسبہ کر سکیں۔ میرے محسن، میرے دوست، قسم مجھے خاک بتا کی ایک روز ہم صحراؤں کی اس سائرہ کے لیے دکھ کا قہری سورج اور مہیب افریت بن کر اٹھیں گے، اور اس کے شجر اقبال، اس کے رحم مادر جیسے تاریخ سحر، اس کی قدیم رسموں اور روایتوں اور اس کے کونا اساطیر اور بوسیدہ قوانین، قواعد اور عقائد کو کاٹ کر رکھ دیں گے۔ قسم مجھے اپنے رب ذوالجلال کی، جرارہ اور رومنوں کی اس اتحاد و فریب نے ان کے خلاف میری نفرت کو اور بڑھا دیا ہے۔ اب میں اپنے پورے وجد اور رقت کے ساتھ انہیں ان کی آخری ساتھ کی طرف دھکیل دوں گا۔ احمد نے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا واللہ اس ایسن کام میں اپنی پوری شدت اور اپنی پوری استطاعت لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا۔ جس صحرا نے آج ہماری ہار اور تقریب دیکھی ہے وہ کل ہماری تعمیر اور جیت بھی دیکھے گا۔ حسان نے تھوڑی دیر تک کچھ سوچا، دوبارہ اس نے احمد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا احمد میں لشکر کو لے کر سیدھا برکہ شہر کی طرف جاؤں گا۔ ان صحراؤں میں وہی ہمارے لیے محفوظ ترین جگہ ہے، وہاں میں پڑاؤ کروں گا اور خلیفہ عبد الملک سے مزید کمک طلب کروں گا۔ ان لاکھوں بربروں اور لاکھوں فرانسیسیوں اور رومنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اپنے لشکر کی تعداد بھی کچھ حد تک بڑھانا ہوگی۔ پچھلی جنگ جو ہم نے لڑی ہے وہ بھی ہمارے دشمن کے درمیان 1 اور 40 کی جنگ تھی۔ برکہ شہر میں کمک کے انتظار میں دوبارہ جنگ کی تیاری میں کچھ وقت درکار ہوگا، تم یہیں مجھ سے علیحدہ ہو جاؤ اور کرتاجن جا کر ایمن اور ارتمس سے شادی کر لو۔ ان دونوں کو اپنے گھر پہنچانے کے بعد دوبارہ میرے پاس آؤ، میں برکہ شہر سے باہر بڑی بے چینی سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں گا۔ اس طرح تمہیں کچھ آرام کرنے کا موقع بھی مل جائے گا اور تم ایک فرض سے بھی سبکدوش ہو جاؤ گے۔ احمد نے حسان کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا کیا یہ آپ کا حکم ہے؟ حسان نے بڑے پیار اور نہایت شفقت میں کہا نہیں، یہ ایک بڑے بھائی کا مناسب اور بر وقت مشورہ ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا پھر میں اس پر عمل کروں گا۔ احمد نے حسان سے مصافحہ کیا اور اپنے گھوڑے کو اس نے بائیں طرف موڑ لیا۔ حسان لشکر کے ساتھ مشرق کی طرف جا رہا تھا جبکہ احمد صحرا کے اندر شمال کی طرف اور کرتاجنہ شہر کی طرف اپنے گھوڑے کو سرپٹ دوڑا رہا تھا۔ شام سے کچھ دیر قبل ہی احمد اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا کرتاجنہ شہر میں داخل ہوا۔ جب وہ کوچوں اور گلی میں سے ہوتا ہوا ایمن کے گھر کے سامنے آیا تو دنگ اور پریشان رہ گیا۔ مکان کا دروازہ باہر سے بند تھا اور اس کی حیثیت سے ایسا لگتا تھا گویا ایک عرصہ سے وہاں کوئی نہ رہ رہا ہو۔ احمد اپنے گھوڑے کی باگ پکڑے ایمن کے گھر کے سامنے گہری سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا کہ سامنے والے مکان سے ایک بوڑھا اپنی لاٹھی ٹیکتا ہوا نکلا اور احمد کی طرف دیکھتے اس نے کہا اے اجنبی، میں نہیں جانتا تمہارا نام کیا ہے، لیکن میں تمہیں پہلے بھی 2-1 بار یہاں آتے ہوئے دیکھ چکا ہوں۔ مکان کو تالا دیکھ کر تمہیں یقیناً مایوسی ہوئی ہوگی، یہ گھر اب اجڑ چکا ہے اور یہاں اب کوئی نہیں رہتا۔ مکان کو احتیاطاً تالا میں نے اس لیے لگا دیا ہے کہ اگر مالکوں کی طرف سے کوئی ان کا رشتہ دار آئے تو مکان اپنے سامان سمیت اس کے حوالے کر دیا جائے۔ باہر لگے تالے کی چابی میرے پاس ہے، اگر تم چاہو تو لے لو۔ احمد نے پریشانی میں کہا مکان کی چابی آپ اپنے پاس ہی رکھیں، مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اس گھر کے مکین کہاں چلے گئے ہیں۔ اس بوڑھے نے اپنی گردن خم کرتے ہوئے کہا اس مرگ گھر کے مکین بیچارے تو لٹ گئے۔ احمد نے زوال پذیر سی آواز میں پوچھا خدا کے لیے مجھے پہلیوں میں نہ ڈالیے، کھل کر کہیے کہ یہاں جو ماں بیٹی رہتی تھی وہ کہاں چلی گئی ہیں۔ اس بوڑھے نے دکھ سے کہا سنو اجنبی، کرتاجنہ کے سابقہ حکمرانوں کا ایک رشتہ دار تھا، اس کا نام تبرک تھا، اس نے اس گھر کو لوٹ لیا۔ بوڑھی ازیان کو اس نے قتل کر دیا اور ایمن کو اٹھا کر وہ نہ جانے کہاں لے گیا ہے۔ احمد نے دکھتے لہجے میں پوچھا لیکن تبرک تو ایک جنگ میں مارا گیا تھا۔ بوڑھے نے تعصب کا اظہار کرتے ہوئے کہا سنا ایسا ہی گیا تھا، لیکن یہ خبر غلط تھی۔ وہ ایمن کو پسند کرتا تھا، جب ایمن کو ایک بار اس نے اس گھر میں محصور کر دیا تھا تو کوئی آدمی تبرک کے پہرے داروں کو قتل کر کے ایمن کو یہاں سے نکال کر لے گیا تھا۔ تبرک جنگ میں مارا نہ گیا ہو، یہ خبر بالکل غلط تھی، بلکہ وہ جگہ جگہ ایمن کو تلاش کرتا پھر رہا تھا۔ پھر ایک روز وہ اچانک کرتاجنہ میں داخل ہوا، اس کے ساتھ اس کے کئی مسلح ساتھی بھی تھے۔ پہلے اس نے ایمن کو شادی کی پیشکش کی جو ایمن نے حقارت سے ٹھکرا دی۔ اصل میں وہ احمد نام کے کسی مسلمان کو پسند کرتی تھی اور وہ خود بھی اسلام قبول کر چکی تھی۔ سنا ہے اس کی ماں نے اسے باقاعدہ طور پر اس مسلمان سے منسوب بھی کر دیا تھا۔ ایمن کے انکار پر تبرک نے ایمن کو اس گھر سے اٹھا لے جانا چاہا۔ اس کی ماں نے بھرپور مزاحمت کی لیکن اس ظالم نے ایمن کی ماں کو قتل کر دیا اور ایمن کو اٹھا کر لے گیا۔
سنا ہے وہ ایمن کو جزیرہ کریٹ کی طرف لے گیا ہے جہاں وہ اس سے شادی کرے گا۔ یہاں کرتاجنہ میں چونکہ کافی لوگ مسلمان ہو چکے ہیں اور پھر یہاں کا حکمران طبقہ بھی بدل چکا ہے، لہٰذا اسے خوف تھا کہ اگر کرتاجنہ کے مسلمانوں کو خبر ہو گئی کہ ایمن مسلمان ہے تو وہ اس کے خلاف حرکت میں آ جائیں گے۔ چند ثانیوں تک احمد انتہائی غم آلود نگاہوں سے اس بوڑھے کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے کرب آمیز آواز میں کہا، میرے محترم، جس احمد کا ذکر آپ نے کیا ہے وہ میں ہی ہوں۔ جہاں اس قدر اطلاعات آپ نے دی ہیں، کیا آپ یہ بتانے کی زحمت بھی کریں گے کہ وہ ابلیس نفس تبرک ایمن کو کریٹ کے کس شہر میں لے گیا ہے؟ اس بوڑھے نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، مجھے خبر ہوتی کہ تبرک کریٹ میں کس جگہ گیا ہے تو میں تمہارے پوچھنے سے قبل ہی بتا چکا ہوتا۔ ہاں، یہ اطلاعات تمہیں قدیمہ سے مل سکتی ہیں، شاید وہ جانتا ہو۔ احمد نے بے تاب ہو کر پوچھا، قدیمہ کون ہے؟ اس بوڑھے نے زمین پر اپنی لاٹھی مارتے ہوئے کہا، میری طرح ایک بوڑھا آدمی ہے اور یہاں کرتاجنہ میں ایمن کے ماموں کی دکان سنبھالے ہوئے ہے۔ تم زرگروں کے بازار میں چلے جاؤ، وہاں کسی سے بھی قدیمہ زرگر کا پوچھنا، لوگ تمہیں بتا دیں گے۔ وہ خود بھی پریشان ہے کیونکہ وہ ایمن کا دور کا رشتہ دار بھی ہے، وہ ایمن کے متعلق بہت کچھ جانتا ہوگا۔ احمد نے اس بوڑھے کا شکریہ ادا کیا، ہاتھ آگے بڑھا کر اس نے اس سے مصافحہ کیا، پھر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر آگے بڑھ گیا تھا۔ زرگروں کے بازار میں لوگوں سے پوچھتا ہوا احمد ایک دکان کے سامنے رک گیا۔ اندر ایک بوڑھا اور دو جوان کام میں مصروف تھے۔ احمد نے اس بوڑھے کو مخاطب کر کے کہا، اگر میں غلطی پر نہیں تو آپ کا نام قدیمہ ہے؟ بوڑھے نے لاپرواہی سے کہا، ہاں، اس میں کوئی اچنبھے کی بات نہیں، میرا ہی نام قدیمہ ہے۔ احمد نے اپنے گھوڑے کی باگ اس کی گردن پر ڈال دی اور آگے بڑھ کر دکان کی لکڑی کے تختے پر بیٹھتے ہوئے کہا، میرے بزرگ، میں اس شہر میں ایک اجنبی ہوں، اگر آپ کچھ وقت نکال سکیں تو میں آپ سے علیحدگی میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ قدیمہ نے اس بار غور سے احمد کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، اے اجنبی، تو کیسی گفتگو کرنا چاہتا ہے؟ دکان میں کام کرنے والے یہ دونوں جوان میرے بیٹے ہیں، میرا کوئی عمل کوئی فعل ان کے سامنے راز نہیں ہے، تم جو کہنا چاہتے ہو بلا جھجک کہو۔ احمد نے قدیمہ سے اور قریب کھسکتے ہوئے کہا، میرا نام احمد ہے، شاید ایمن کے حوالے سے آپ مجھے پہلے بھی جانتے ہوں کہ وہ میری منصوبہ ہے۔ بوڑھا چونک کر معاف کیجیے گا، بوڑھا چونک اٹھا، کام کرنا اس نے بند کر دیا، اپنی جگہ سے وہ اٹھا اور آگے بڑھ کر بڑی گرمجوشی سے احمد کو اس نے گلے لگاتے ہوئے کہا، احمد، احمد میرے بیٹے، تم بہت دیر سے آئے ہو، کاش تم اس وقت جہاں ہوتے جب اس مردود تبرک نے ایمن کے گھر پر شب خون مارا تھا۔ قدیمہ جب علیحدہ ہوا تو اس کے دونوں جوان بیٹے باری باری آگے بڑھے اور احمد سے مصافحہ کر رہے تھے۔ احمد نے اس بار قدیمہ کی طرف دیکھتے ہوئے رازداری سے پوچھا، مجھے ایمن کے ایک بوڑھے ہمسائے سے خبر ہوئی ہے کہ تبرک ایمن کو کریٹ لے گیا ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایمن کو کس شہر میں لے گیا ہے تاکہ مجھے اس کا تعاقب کرنے میں آسانی ہو؟ قدیمہ نے بڑی حسرت سے کہا، مجھے اگر یہ خبر ہوتی کہ قدیمہ کریٹ میں کس جگہ ہے تو اب تک میں ایمن کی رہائی کا کوئی نہ کوئی سامان ضرور کرتا۔ تاہم تبرک کا ایک بھائی اسی شہر میں رہتا ہے، میں نے ایک بار اسے خریدنے کی کوشش کی لیکن وہ کچھ بتانے سے گریز کرتا رہا ہے، مجھے یقین ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، شاید اس پر سختی کی جائے تو وہ ہمیں سب کچھ بتا دے۔ احمد نے اپنی تلوار کے دستے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تو پھر اٹھیے میرے ساتھ، چلیے، میں دیکھتا ہوں وہ کیسے نہیں بتاتا۔ قدیمہ نے بڑی شفقت سے کہا، احمد، احمد اتنے جذباتی نہ بنو، تبرک کے بھائی سے الجھنا اتنا آسان نہیں، وہ بلا کا ماہر تیغزن اور طاقتور انسان ہے، وہ تبرک کا بڑا بھائی ہے۔ احمد نے غصے میں اپنی تلوار کھینچتے ہوئے کہا، میرے بزرگ، آپ مجھے الجھا رہے ہیں، میں نے اپنی زندگی میں ایسے بہت سے جوان دیکھے جن کا خون میری تلوار چاٹ گئی، آپ ابھی اٹھ کر میرے ساتھ تبرک کے بڑے بھائی کے پاس چلیے، میں یقین دلاتا ہوں میں آپ کو مایوس نہ کروں گا۔ قدیمہ نے اس بار احمد کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، احمد، احمد سنو، یہاں سے ہر سبت کے روز شام کے وقت ایک جہاز کریٹ کی طرف جاتا ہے، ابھی سبت آنے میں 5 یوم باقی ہیں، تم میرے ہاں آرام سے قیام کرو، اس دوران میں تبرک کے بھائی سے ایک بار اور پوچھ لوں گا، اگر اس نے بتا دیا تو ٹھیک، ورنہ اس پر سختی بھی کی جا سکتی ہے، میں بھی تمہارے ساتھ کریٹ چلوں گا، اس لیے کہ میں تبرک اور اس کے چند ساتھیوں کو پہچانتا ہوں، اس طرح ان سے امن کو حاصل کرنے میں تمہیں آسانی رہے گی۔ احمد نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا، یہاں کرتاجنہ شہر کے مضافات میں میرے کچھ جاننے والے ہیں، میں یہ 5 روز ان کے ہاں گزاروں گا، تبرک کے بھائی سے نمٹ لینا بہت ضروری ہے، کہیں ایسا نہ ہو وہ بھی کہیں چلا جائے، اس سے معلومات حاصل کرنے کے بعد میں اپنے ان عزیزوں کے ہاں چلا جاؤں گا، سبت کے روز میں یہاں آ جاؤں گا اور ہم کریٹ کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ قدیمہ مان گیا اور جوتے پہنتے اس نے کہا، تم بھی ٹھیک ہی کہتے ہو، آؤ چلیں، یہ فیصلہ بھی ہو جائے تو بہتر ہے۔ احمد نے قدیمہ کو اپنے ساتھ گھوڑے پر بٹھا لیا اور قدیمہ کے اشارے پر اس نے اپنے گھوڑے کو شہر کے مشرقی حصے کی طرف دوڑا دیا تھا۔ قدیمہ کے کہنے پر ایک حویلی کے سامنے احمد نے گھوڑے کو روک لیا اور مڑ کر قدیمہ کی طرف دیکھتے اس نے پوچھا، کیا یہی تبرک کا بھائی رہتا ہے؟ قدیمہ نے گھوڑے سے نیچے اترنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، ہاں، یہی اس کی حویلی ہے،
आओ नीचे उतर कर इसकी हवेली में दाखिल हूँ। अहमद ने कदीमा को रोकते हुए कहा, मेरे बुजुर्ग नीचे मत उतरो, हवेली का बैरूनी दरवाजा खुला है, हम इसके गुलाम तो नहीं कि घोड़े से उतरकर एहतराम से अंदर दाखिल हों। अहमद ने घोड़े को एड़ लगाई और हवेली में दाखिल हो गया था। इतने में तबरक के भाई का एक गुलाम भागता हुआ बाहर आया। वो कुछ पूछना ही चाहता था कि कदीमा ने इससे कहा, अपने आका से कहो कदीमा के साथ एक अजनबी आया है और तुमसे कुछ पूछना चाहता है। वो खादिम वापस मुड़ा और भागता हुआ अंदर चला गया था। अहमद और कदीमा घोड़े से उतरकर खड़े हो गए थे। हवेली के सकूनती हिस्से की तरफ से थोड़ी देर बाद एक खूब लंबे कद और भरे हुए जिस्म का जवान निकला। वो पूरी तरह मुसल्ला था। शायद इसके खादिम ने इसे अहमद और कदीमा के तेवरों से आगाह कर दिया था। अहमद ने निहायत नरम लहजे में गुफ्तगू करते हुए पूछा, क्या तुम ही तबरक के भाई हो? इसने बेजारी से कहा, तबरक का भाई होना कोई गुनाह तो नहीं है। तुम दोनों किस गर्ज से हवेली में दाखिल हुए हो? अहमद ने फिर नरम आवाज में पूछा, हमें सिर्फ ये बता दो तबरक क्रेट में किस शहर में गया है और कहाँ इसका कयाम है। हम तुमसे कोई तारस न करेंगे और वापस लौट जाएंगे। उसने फिर बेजारी से कहा, तुम अगर तारस भी करो तो भी मैं ना बताऊं कि तबरक क्रेट में किस जगह है। इससे कबल कदीमा भी कई बार पूछने आ चुका है, इसे भी मैं यही जवाब दे चुका हूँ। फिर दोबारा आने की क्या जरूरत है? जाओ, चले जाओ, मैं नहीं बताऊंगा कि तबरक कहाँ है। मुझे अपने भाई की जिंदगी अजीज है। अहमद ने इस बार अपना लहजा बदलते हुए सख्ती से कहा, अपनी जिंदगी भी तो अजीज रखो। क्या तुम नहीं देखते मैं तबरक के मुतालिक जानने का अज़म किए हुए हूँ? अगर तुमने नरमी से ना बताया तो तुम्हारे हक में बेहतर, अगर तुमने नरमी से बता दिया तो तुम्हारे हक में बेहतर, वरना जान रखो मेरी तलवार की नोक हर राज उगलवाना जानती है। तबरक के भाई ने अपनी तलवार सौंप ली और फिर भरपूर नफरत में उसने कहा, यहाँ से फिलफौर चले जाओ वरना मेरे हाथों नुकसान उठाओगे। एक सख्त झटके के साथ अहमद ने भी अपनी तलवार खींच ली और उसकी तरफ बढ़ते हुए उसने अपनी नरमी को भरपूर नफरत में बदलते हुए ना आशनीदा सी आवाज में कहा, मुझे मजबूर न करो कि तुम्हारे आबरू सोज लहजे, तुम्हारी हैवानी जबिलतों के तकाजे और तबरक के साथ तुम्हारे रिश्ते की जंजीरों को काट कर चला जाऊंगा। अब भी वक्त है, तबरक के मुतालिक मुझे सही सही बता दो कि वो कहाँ है। इस वक्त मुझे क्या हासिल जब मैं तेरे दिल की जंबील चीर फाड़ दूंगा और मुझे एक बदतमीज इंसान जानकर तुझे अदब और तहजीब सिखाने के बाद तेरे नापाक जिस्म को फना कर दूंगा। ए बदकिस्मत इंसान, कबल इसके मैं अपना रंग बदल लूँ। बता तबरक कहाँ है कि वो मेरा मुजरिम है और सख्त तरीन सजा का मुस्तहिक है। तबरक के भाई ने फौरन अपनी पुष्ट से ढाल उतार कर संभाल ली और आगे बढ़कर उसने अहमद पर हमला कर दिया था। अहमद ने फौरन इसका वार अपनी ढाल पर लिया और उसके पर जवाबी हमला कर दिया था। बिल्कुल आंधियों के शोर और हवा चाक छपाके की तरह अहमद इस पर हमलावर हुआ और बर्फ रफ्तारी से वार करता हुआ वो उसे पीछे की तरफ धकेलता हुआ दूर तक ले गया था। तबरक का भाई चाहता था कि एक जगह जमकर मुकाबले का रुख बदलने की कोशिश करे, लेकिन इसे नाकामी हुई। अहमद के तेज हमलों ने इसके नफ्स के जीरो बम को तेज कर दिया था और इसे इतनी मोहलत ही न दी थी कि वो कहीं जमकर जवाबी कार्रवाई कर सके। अपने तेज हमलों के दौरान अहमद ने दफतन इसकी दाईं टांग पर अपने पांव की एक सख्त ठोकर मारी और वह लड़खड़ा कर जमीन पर गिर गया। अहमद ने इसके शाने पर तलवार का हल्का सा एक जख्म लगाया, फिर इसकी गर्दन पर तलवार रखते हुए उसने पूछा, बताओ तबरक कहाँ है? जमीन पर लेटे ही लेटे वो हाँफने लगा था। मुंह से उसने कुछ न कहा था। अहमद ने इस बार इसके दूसरे शाने पर गहरा घाव लगाते हुए कहा, मैं तुम्हें खामोशी से मरने न दूंगा। तुम्हें ऐसी अजियत से मारूंगा कि तुम तबरक के मुतालिक हर राज को उगलता चला जाएगा। तकलीफ की शिद्दत में सिसकते और कराते हुए तबरक के भाई ने कहा, मुझे कत्ल न करना, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। अहमद ने गुर्राती आवाज में कहा, सच बताना, अगर तुमने झूठ कहा तो वापस आकर मैं तुम्हारे लिए इससे कहीं ज्यादा खतरनाक और मोहलक साबित हूंगा। तबरक के भाई ने अकलाते हुए कहा, जजीरा करेट के शुमाल मगरबी हिस्से में समंदर के किनारे हलीम नाम का एक साहिली शहर है। इस शहर के ऐन वस्त में एक बहुत बड़ा चौक है। इस चौक के एक तरफ कलीसा है, दूसरी तरफ कमानगरों का बाजार है। इस बाजार में एक कमानगर अमनीस नाम का यूनानी होगा। तबरक इसके पास ठहरा होगा। अगर वो कहीं और चला गया हुआ तो भी इस बूढ़े यूनानी को इल्म होगा, क्योंकि वहाँ चंद और शहरों में भी हमारे जानने वाले हैं। लेकिन ए अजनबी, वो तुमसे मात ना खाएगा कि वो खूब तवाना और ताकतवर है और उसके साथ इसके चंद जानिसार साथी भी हैं। अहमद ने अपनी तलवार न्याम में करते हुए कहा, मुतमईन रहो, मैं तुम्हें मायूस न करूंगा। अनकरीब तुम तबरक के मुतालिक ऐसी खबरें सुनोगे जो तुम्हारे लिए दिलफिगार और नाकाबिले यकीन होंगी। याद रखो, मैं अब्द मशीयत और तबरक का साया हमजाद बनकर इसका ताकुब करूंगा। इसे इस तरह गिराऊंगा जैसे बोझल और बुलंद अशजार बारिश के बाद तेज आंधी में जमीन बोस हो जाते हैं। इसे इस तरह मारूंगा जिस तरह कोई माहिर फन आहनगर हिरन पर रखे सुर्ख लोहे पर शक्ल शबात बदल देने वाला जोरदार और तूफानी जरबी लगाता है। अहमद ने पीछे हटते हुए कहा, अब तू जा और अपने जख्मों का इलाज कर। अगर तुम्हारे जहन में कोई ऐसी शरारत फिर आई जो मेरे या इस कदीमों से ताल्लुक रखने वाले किसी भी फर्द के खिलाफ खतरनाक साबित हुई तो याद रखना, वापस आकर इस हवेली के अंदर में
आग और खून का वो खेल खेलूंगा जिसका तुम तस्वर भी नहीं कर सकते हो। तबरक का भाई उठ खड़ा हुआ और अहमद की तरफ देखते हुए खौफजदा सी आवाज में पूछा, तबरक से तुम्हारी कैसी दुश्मनी, कैसा अनादर है और क्यों तुम इसके ताक़ुब में हो? अहमद ने खोलते हुए लहजे में कहा, क्या तुम्हें इल्म नहीं कि उसने एक लड़की को जबरदस्ती उठा लिया था? उस लड़की का नाम एमन है और वो मेरी मंसूबा है। कसम मुझे अपने रब के जलाल की, तबरक अगर जमीन की पाताल में चला गया तो भी मैं इसका ताक़ुब जरूर करूंगा। वो मेरे अजाब, मेरे इंतकाम से बच नहीं सकता। अहमद मुड़कर पीछे हटना ही चाहता था कि वली के सकूनती हिस्से से एक नोखेज लड़की भागती हुई निकली और अहमद को मुखातिब करते हुए उसने खफगी में पूछा, कौन हो तुम और क्यों तुमने मेरे भाई को जख्मी किया है? अहमद ने सख्त आवाज में कहा, तुम्हारा भाई तबरक मेरी मंसूबा को यहाँ से उठाकर क्रेट की तरफ फरार हो गया है। मैं इसका पता पूछने आया था, तुम्हारे इस भाई ने इनकार कर दिया, लिहाजा मैंने इसे जख्मी करके अपना काम निकाल लिया है। लड़की ने नफरत के इजहार में कहा, तुम कैसे जंगजू और शुजा हो जो मेरे भाई तबरक से अपनी मंसूबा की हिफाजत न कर सके? क्या फायदा तुम्हारी शुजात, क्या मुनफैत तुम्हारी तैग आराई में? अहमद ने कहर आलूद निगाहों से लड़की की तरफ देखते हुए पूछा, तुम्हारा नाम क्या है और तबरक से तुम्हारा क्या रिश्ता है? लड़की ने बड़ी बेबाकी और बेहिजाबी से कहा, मेरा नाम समा है और मैं तबरक की छोटी बहन हूँ। अहमद ने इस लड़की की तरफ बढ़ते हुए तबरक के बड़े भाई से कहा, मैं तुम्हारी बहन समा को अपने साथ लिए जा रहा हूँ। ये मेरे पास जरगमाल के तौर पर रहेगी और अगर एमन मुझे मिल गई तो मैं इसे लौटा दूंगा, अगर वो मुझे ना मिली तो मुझे इख्तियार होगा मैं तुम्हारी इस बहन का कत्ल जिससे चाहूँ करा दूँ। समा ने पीछे हटते हुए कहा, मेरे भाई की मौजूदगी में तुम मुझे यहाँ से नहीं ले जा सकते। अहमद ने अपनी तलवार फिर बेनियाम कर ली और सख्ती से कहा, तुम्हारे दोनों भाई बेगैरत हैं, इनमें से कोई भी तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकता। समा ने वहां से भागना चाहा लेकिन अहमद ने उसे उठाकर अपने घोड़े पर डाल दिया। फिर उसने तंजन समा से कहा, तुमने तो मुझे कहा था कि तुम कैसे जंगजू हो जो अपनी मंसूबा की हिफाजत न कर सके, लेकिन ये तो बताओ तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए कोई मुदाफित क्यों नहीं कर रहा? हालांकि जब मेरी मंसूबा को उठाया गया मैं इसके पास न था। कसम मुझे रब्बे अजीम की, तबरक मेरी मौजूदगी में अगर ऐसा करने की जहरत करता तो मैं इसके जिस्म को लख्त लख्त करके समुद्री मौजों को नजर कर देता। समा ने अहमद की बात का कोई जवाब न दिया और अपनी मदद के लिए शोर करने लगी। अहमद ने एक जोरदार हाथ समा के शाने पर दे मारा। समा बेहोश हो गई। अहमद ने पेट के बल उसे अपने घोड़े पर डाल लिया, खुद वो घोड़े पर सवार हुआ, कदीमा को अपने पीछे बैठाया और घोड़े को एड़ लगाकर वो हवेली से बाहर निकल गया था। कदीमा की दुकान के पास आकर अहमद ने कदीमा को नीचे उतारते हुए कहा, कदीमा कदीमा मेरे मौसम में अब जाता हूँ, आने वाले सबत के रोज मैं शाम से कबल ही यहाँ पहुंच जाऊंगा। कदीमा कुछ कहने भी ना पाया था कि अहमद अपने घोड़े को मोड़कर इसे एड़ लगाने के बाद सरपट दौड़ा चुका था। सामीन नाजरीन, सहरा की तपिश अफ्रीका का जहाज किस्त नंबर 19 का यहाँ पे इख्तिताम हुआ। वीडियो पसंद आए इसको लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। अब तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।